Assalamu alaikum. I am Mrs. Shazia Ramzan, your Urdu teacher from the Educators Kasoor campus. बच्चों, इससे पहले हम जिन असबाब के बारे में पढ़ चुके हैं उनमें कोई हिस्टोरिकल अभी नहीं आया था, लेकिन आज हमारे सामने जो लेसन जो सबक आपका है वो थोड़ा नहीं बल्कि वो एक बहुत अहम शख्सियत, इस्लामी शख्सियत है, बहुत बड़ी एक हिस्टोरिकल शख्सियत है, बहुत मशहूर खिलाफत के हवाले से उनके बारे में हम पढ़ेंगे और उनका उन्वान है हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह। एक चीज तो यहाँ पे आई है कि यहाँ पे इनके नाम के साथ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क्यों नहीं लगा, तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्तेमाल करते हैं हम सहाबियों के बारे में। सहाबी कौन होते हैं? सहाबी वो होती है जिन्होंने नबी पाक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ या उन्हें उनका दीदार किया हो, उन्हें देखा हो और उनसे कुछ सोहबत इख्तियार की हो, वो सहाबी कहलाते हैं। क्योंकि आप उनके दौर से खिलाफत राशिदा के दौर की बात की है, खलीफा आपने ना नबी पाक को दीदार कर पाए, ना देखा उनको, तब आप थे ही, पैदा ही हुए थे और आपने ना उनसे सोहबत इख्तियार की, इसलिए उनके नाम के साथ रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह की उन पे रहमत हो। तो इससे पहले कि हम इस लेसन को, सबक को स्टार्ट करें, हम थोड़ा सा इसके बारे में जानेंगे ताकि सबक के बारे में देखें कि इस्लामी निज़ाम खिलाफत है क्या। आसान से लफ्ज़ों में मैं आपको बताना चाहूंगी कि खिलाफत जो है एक्चुअली ये हुकूमत होती है, किसी रियासत की वो जिम्मेदारियां संभालना, वो अंजाम देना जो पूरी जो रियाया या जो उसकी आवाम होती है, जो उनकी बहबूद के बारे में उनको मुकम्मल तौर पे हर तरह की बुनियादी सहूलतें, हुकूक फराइज़, जिसमें मुल्क का दिफा, ये तमाम चीजें, मुल्क का इंतजाम और इंसलाम संभालना, ये हुकूमत होता है। और किसी रियासत की हुकूमत, ये आज के दौर में तो हम कहते हैं कि जी वजीर आजम, सदर पाकिस्तान, वजीर आजम पाकिस्तान, ये कुछ ये ओहदे वही है लेकिन नाम बदल चुके हैं। लेकिन अगर हम इस्लामी रियासत की तरफ जाएं, सऊदी अरब में आज भी खिलाफत का ही दौर चला आ रहा है। तो अगर हम पीछे चले जहां से हमारी बुनियाद, हमारा मरकज है, तो पहले इस्लामी निज़ाम खिलाफत था और उससे पहले हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने इस इस्लामी हुकूमत का, इस्लामी निज़ाम हुकूमत का आगाज किया था और वो थी मदीना मुनव्वरा की रियासत। जब आप हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले गए तो वहां जाके आपने जो हुकूमत, जो रियासत कायम की थी वो थी बिल्कुल इस्लामी हुकूमत। कुरान पाक की सूरह शूरा, उसमें भी निज़ाम हुकूमत को चलाने के जो असूल और कवायद बताए गए हैं वो एक मुकम्मल और जामे खिलाफत या हुकूमत चलाने के हैं। मदीना मुनव्वरा एक ऐसी रियासत थी जो एक मुकम्मल दस्तूरी, मुकम्मल, जिसमें तमाम के तमाम जितने भी कवानीन, कवायद और ज़वाबित थे वो तमाम इस्लामी थे, इस्लामी दर्ज के थे। अल्लाह ताला की हाकिमियत को अव्वल जानना और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला का आखिरी नबी मानना, कुरान पाक की हिदायत, कुरान पाक को अल्लाह की आखिरी किताब मानना और उसमें उसके अहकामात के मुताबिक जिंदगी गुजारना। अच्छा जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हुकूमत करते थे? आप देखें कि आप सरकार की अजमत, हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत, आपकी हस्ती, आपकी अजमत, हमारे पास वो अल्फाज नहीं है कि हम उसे बयान कर सकें, उनकी अजमत को बयान कर सकें। लेकिन आप अब अल्लाह के आखिरी नबी हैं, लेकिन जब आप हुकूमत चलाते हैं, आप हाकिम हैं, आप एक हुकूमत को चलाने वाले एक रहनुमा है, लीडर है, लेकिन आपकी जिंदगी एक ऐसे इंसान, एक आम इंसान की जिंदगी है जिससे किसी किस्म की अमारत नहीं झलकती। पता नहीं, किसी इंसान को देख के पता नहीं चल सकता कि ये कोई बहुत बड़ी, बहुत बुलंद हस्ती है। आपने जिंदगी को इस तरह से गुजारा, इतने आम अंदाज से गुजारा और एक नमूना पेश किया हाकिमीन, आने वाले हाकिमीन के लिए एक उम्दा नमूना पेश किया, उस पर हंसना पेश किया कि एक हाकिम को
बस मिलने वाला या फिर बैतुल माल में जो भी होता था वो हकदारों को अदा करने के लिए मुनासिब इंतजाम और मुकम्मल था। मुरादसार जो जैसे उनके डॉक्यूमेंट्स में साइन करवाना, तो वो तमाम एक मोहर डलवाई जाती थी आपसे, और वो मोहर होती थी हजरत हंजला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास, उन्हीं के पास रहती थी। अदल का महकमा कायम किया, और एक रूल था जो गोल्डन रूल, एक और कि आप जितने भी ओहदेदार थे उनको ये इजाजत नहीं थी कि वो कोई तोहफे तोहफे किसी से वसूल करे। तो ये निज़ाम, इसमें इतनी अगर हम इस पे बात करें ना तो एक बहुत लंबा ऐसे चला जाएगा। ये जो इस्लामी निज़ाम हुकूमत आपने कायम किया था उसकी मिसाल तो कहीं नहीं मिलती। और उसके बाद आने वाले खुलफाए राशिदीन जिनमें हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु, हजरत अबू बकर सिद्दीक पहले हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उसके बाद हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उसके बाद हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और फिर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इन चारों खुलफा ने आपके अमली नमूने पे ही अमल का जो आपने एक एग्जाम्पल उनके लिए पेश किया था वैसा ही उन्होंने कायम किया, और उसी के बारे में मजीद इस्लाहात की हालात के मुताबिक। उसके बाद जो निज़ाम एक वक्फा आया, एक वक्त था, थोड़ा सा गैप आ गया जिसमें बदअमनी का एक दौर चला था, इसमें कोई अच्छी हुकूमत नहीं मिली थी चारों खुलफाए राशिदीन के बाद। उसके बाद एक ऐसी हस्ती, एक ऐसी नेक और मुत्तकी हस्ती के जरूरत थी जिनकी अल्लाह ताला ने उन्हें चुना, जिनका नाम था हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह। आप रहमतुल्लाह अलैह जिनको उमरे सानी का खिताब मिला, जिनको तस्बीह दी गई हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कि उन्होंने उन्हीं की तरह से निज़ाम हुकूमत, सख्त हुकूमत का निज़ाम चलाया था, सख्ती से चलाया था, और तमाम जितने भी कवायद और ज़वाबित थे उनकी पाबंदी करवाई थी बड़ी सख्ती से, और एक कामिल हुकूमत कायम की थी। आपके बारे में थोड़ा सा बयान कर दूं। 681 ईस्वी बमुताबिक 61 हिजरी मदीना मुनव्वरा में बनु उमय्या की शाही खानदान में आप पैदा हुए। आपकी जो वालिदा थी वो हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पोती थी, और आपके वालिद का नाम था हजरत खलीफा हजरत सुलेमान बिन अब्दुल मलिक। और आपकी उम्र मुबारक मुख्तसर बहुत कम उम्र थी आपकी, 40 बरस की सिर्फ आपने उम्र पाई। 40 साल की उम्र में, और 721 हिजरी 721 ईस्वी 101 हिजरी में आपकी वफात हो गई, आप दुनिया से कूच कर गए। ये तो इनके बारे में थोड़ा सा मुख्तसर सा तारुफ है कि एक हाकिम को कैसा होना चाहिए और एक हुकूमत को कैसे चलाया जाता है। ये हमारे वो एक सुनहरा बात है हमारी हिस्ट्री का, कि जिनको अगर आज हमारे हुक्मरान पढ़ ले और उन पे अमल कर ले तो ये हम ये नहीं कह सकते कि हमारा पाकिस्तान एक अमली नमूना पेश करेगा दुनिया के सामने। लेकिन अल्लाह बेहतर करे, बस खैर की दुआ करें। बात करते हैं हम सबक के बारे में। तो इस सबक के हवाले से आज हमने कुछ अबारात की तशरीह भी करनी है। सबसे पहली अबारत की तशरीह की तरफ आते हैं। जिस अबारत की तशरीह करनी है वो हमारे इसी सबक का पहला हिस्सा है, जो आपके बुक के पेज नंबर 78 पे पहला हिस्सा है। ये दुनिया हैरोशन की लातादाद मिसालों से भरी पड़ी है। इसी तरह ये डॉट्स और ये चलता चलता पैराग्राफ ये खत्म होता है कि दो पैराग्राफ पे मुश्तमिल है कि नाम से जानी पहचानी जाती है। जी, सबसे पहले मैंने आपको बताया था सबक का नाम, सबक का उन्वान। तो सबक का उन्वान क्या है? हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह। जी, उसके बाद है हले उमर। तो ये पूरे पैराग्राफ में से कुछ मैंने अल्फाज मानी आप लोगों के लिए यहाँ पे रखे, कुछ मजीद नहीं लिख सकी। जो आपके पास मौजूद है आपके क्लासे में वो आप याद जरूर करना। अल्फाज मानी से फिर अल्फाज आपके पास मौजूद होने चाहिए, ये कंपल्सरी है। खैर, नेकी,
برائی لاتعداد بے شمار جنہیں گنا نہ جا سکے کمپلیکس متعدد کئی عبرت پکڑے سبق حاصل کرے حوث لالچ نمائندہ پیش کرنے والا جسے ہم ریپریزنٹ بولتے ہیں خلافت راشدہ ہدایت والی خلافت ایسے حکومت کو ہدایت والی ہو توسیع بڑھانا. اب اس کی ہم تشریح کی طرف آتے ہیں. آپ نے نیکی اور برائی کے بارے میں تو آپ نے یہ کانسیپٹ پڑھا بھی ہے اور آپ کو اس کا پتہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے اور اس میں اس کی فطرت میں یہ شعور رکھا ہے کہ وہ پہچان سکے کہ اچھائی کیا ہے اور برائی کیا ہے, نیکی کیا ہے اور اس کے اپوزٹ برائی کیا ہوتی ہے. اللہ نے انسان کو پیدا کیا اور دو راستے اس کے لیے منتخب کر دیے اور اس کو عقل و شعور بھی بخشا کہ وہ سمجھ سکے کہ یہ راستہ یہ کس طرف جاتا ہے اور یہ راستہ کس طرف جاتا ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کی سمجھ پہ کہ وہ کون سا راستہ اختیار کرتا ہے, آیا وہ نیکی کا راستہ اختیار کرتا ہے یا وہ برائی کا راستہ اختیار کرتا ہے. اور یہ بھی انسان کو بتا دیا گیا کہ اگر وہ نیکی کے راستے پہ چلے گا تو اسے اللہ کی رضا ملے گی اور وہ جنت کا راستہ سیدھا ہے, اور اگر وہ برائی کے راستے پہ چلے گا تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور دوزخ کی دونوں کو دعوت دے گا. یہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے تمام انبیاء کے ذریعے اور کتابوں کے ذریعے اور اسپیشلی آخر میں ہمارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیغام لے کے آئے اور قیامت تک کے لیے یہ ایک راہ ہدایت ہے جن کو آگے بڑھایا خلفائے راشدین نے اور ان کے بعد ان کے پیروکاروں نے, جن میں سے ایک حضرت عمر بن عبدالعزیز ہے. تو اس دنیا میں نیکی اور برائی کی مثالیں بے شمار ہے, گن نہیں سکتے. آپ اپنے ارد گرد دیکھیں گے, آپ اپنے جو جائزہ لیں گے آبزرو کریں گے تو آپ کو ایسی بہت سی مثالیں ملیں گی جس میں آپ کو نیکی اور برائی کے بارے میں تمیز کرنے کا پتہ بھی چلے گا اور آپ کو اس کا اندازہ بھی ہوگا کہ یہ جو بندہ یا یہ انسان جو ہے یہ کون سے راستے پہ ہے, اچھے یا برے. تو بیٹا یہ جو نیکی کا راستہ ہے, نیکی کے راستے میں جو خصوصیات ایک انسان کے پاس ہوتی ہیں وہ کون کون سی ہوتی ہیں. نیکی کے راستے میں اس کو روشنی, محبت, سکھ, ایسے احساسات جب اللہ کی رضا مل جاتی ہے نا انسان کو, جب انسان سے ایک اللہ اس کو بنانے والا راضی ہو جاتا ہے تو پھر اس کے اندر وہ اعلیٰ صفات پیدا ہو جاتی ہیں جو ایک ایسے انسان کی صفات ہوتی ہیں جو ایک جسے ہم کہتے ہیں کہ ایک اللہ کا پسندیدہ بندہ. اور جو برائی کا راستہ ہے وہ جہالت کا راستہ ہے, بالکل ایسا اندھیرا جس میں روشنی کی کوئی بھی کرن نظر نہ آئے, جس میں آپ کو صرف اور صرف برائی ہی پرومیننٹ ہوتی ہے. اس میں آپ کو برائی کے راستے پہ جب انسان چلتا ہے تو اسے احساس نہیں ہوتا کہ یہ میں جہاں جا رہا ہوں یہ اندھیرے والا راستہ ہے, یہاں مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا, لیکن وہ چلتا جاتا ہے. لیکن اگر اس کی سمجھ یا اس کا احساس اسے نیکی کی ہدایت دے دیتا ہے, روشنی پا لیتا ہے, تو وہ اس کے اندھیروں کو اجالا کر دیتی ہے. یہی اس میں تمیز ہے, اس میں فرق ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک شعور والا, ایک احساس والا ایک اسے دیا ہے, ایک نعمت دی ہے جس کے ذریعے وہ جان پاتا ہے. حضرت ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت جیسا انہوں نے نظام حکومت قائم کیا تھا, ایک مکمل دستوری حکومت تھی, مکمل نظام جو حیات تھا اسلامی طرز کا تھا. ان کے بعد خلفائے راشدین چاروں جو پہلے حضرت ابوبکر صدیق جن کی حکومت, جنہوں نے بہت ہی ایسے لوگ ان کے دور میں آئے جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا, آپ نے ان کا غلط عمل کیا, ان کے خلاف جنگ کی, پھر زکوٰۃ کا نظام اسپیشلی آپ نے قائم کیا. اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے ایسی اصلاحات کی جو اگر آج بھی جن کی سختی اگر آج ہو جائے تو یہ ایک مثالی حکومت بن سکتی ہے. انہی کو آگے حضرت علی نے بھی اور حضرت عثمان اور حضرت علی نے بھی انہیں فالو کیا اور ان میں مزید اصلاحات بھی نافذ کی, یعنی قائم کی, اس کے اندر لاگو کی. اور اس کے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ, ان کی حکومت ان کے کچھ عرصے کے بعد ہی ہے. ان چاروں خلفائے
بعد کچھ عرصہ ایسا تھا جس میں کوئی مناسب یا کوئی ایسی پرماننٹ حکومت نہیں ملی تھی اس ریاست کو جس میں کہ کچھ روشنی لوگوں کو مل پاتی. ایسے حاکم آئے جنہوں نے کچھ اچھا نہیں کیا, تو بدامنی, انتشار, بدسلوکی, اخلاقیات سے لوگ جو تھے وہ ہٹ گئے تھے. تو ایسے میں حضرت عمر بن عبدالعزیز جو تھے وہ ایک حاکم کی حیثیت سے, ایک حکمران کی حیثیت سے سامنے آئے, جنہوں نے بہت سی اصلاحات کی اور ایسی اصلاحات کی, یعنی کریکشن کی, سدھارا, ایسے نظام قائم کیے جن سے لوگوں کو فلاح ملی. آپ نے فلاحی کام کیے, فلاح عامہ کے کام کیے, لوگوں کی بھلائی کے کام کیے, اور بہت سے ایسے انتظامات بھی کیے جن سے حکومت میں بہت سی تبدیلیاں آئیں, اور ان تبدیلیوں کے عوض وہ ایک بہت اچھی ریاست, ایک مثالی ریاست بنی, اور جن کی وجہ سے حضرت عمر بن عبدالعزیز کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تشبیہ دی جاتی ہے کہ ان کا یعنی تشبیہ کا مطلب ہوتا ہے کسی کی اچھائی کو کسی کے ساتھ ریزیمبل کرنا, ملا دینا. کیونکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے زیادہ فالو کیا, اس لیے حضرت عمر بن عبدالعزیز کو عمر ثانی کا خطاب ملا حضرت عمر سے تشریح. جی, امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ تشریح سمجھ میں آئی ہوگی. اس کے بعد ہم نے اس کی دوسری عبارت کی بھی تشریح کرنی ہے. جی بیٹا, عبارت نمبر 2 جو ہماری ہے وہ ہے جو شخص خدا کی اطاعت کرے. یہاں ڈاٹس آپ دیکھ رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ پیراگراف مکمل اس میں زیادہ ہے, اور یہ یہاں تک ہے کہ ظلم کر کے اکٹھا کیا, ظلم کر کے اکٹھا کیا. یہ پیراگراف آپ کے پیج نمبر 79 سے سٹارٹ ہو رہا ہے, لاسٹ سے بالکل لاسٹ والی لائن ہے جو شخص خدا کی اطاعت کرے, اور پیج نمبر 80 پہ ظلم کر کے اکٹھا کیا. سیکنڈ جو پیراگراف آپ کا بن رہا ہے ہاف پیج وہاں تک ہے. اس میں سے کچھ جو الفاظ کے معنی ہیں وہ میں نے یہاں لیے, سبق عنوان کو ایز میں نے یہاں پہ ایڈ کر دیا, لکھ دی ہے. اس کے بعد ہر لغت میں اطاعت, فرمانبرداری, منتخب, چنا ہوا, واجب, ضروری, زیب تن پہننا, پرہیزگاری, اللہ کا ڈر, نظر کر لیے تحفے کے طور پہ دے دیں. اب اس کی ایکسپلینیشن یعنی تشریح کریں گے ہم, اور اس سے پہلے جو کچھ ہو چکا ہے اسے بڑے شارٹ میں ہم نے ایکسپلین کرنا ہے, بالکل شارٹ کر کے اس کو اس کے ساتھ ریلیٹ کرنا ہے, جوڑنا ہے اس پیراگراف کے ساتھ. پیچھے سے پڑھے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا خیر و شر کی تمیز کے ساتھ, اور ہمیں بہت سی مثالیں ملتی ہیں جو اچھائی اور برائی کے بارے میں ہیں. حضرت عمر بن عبدالعزیز کے بارے میں کہ انہیں حضرت عمر فاروق کے سے تشریح دے کے انہیں ثانی کا خطاب دیا گیا, کیونکہ انہوں نے ایک ایسی حکومت قائم کی جو بالکل اسلامی اصولوں کے مطابق تھی, جو اسلامی طرز کی تھی. اور